इफ्तारी के सिलसिले में मौका तक किया कि आप तमाम मोमिनीन की ज़ियारत भी हो गई और नमाज दिल भी खुश हो गया कि पूरे साल जिन लोगों से मुलाकात नहीं हो पाती उन सब के बीच में बैठे भी हैं और वो यहाँ पर तशरीफ़ लाए। और इसके साथ साथ दुआ करूँ कि इन रज़ा खाने के वो तमाम बुजुर्गवार जो जहान फ़ानी से कूच कर गए हैं जहान फ़ानी की तरफ, और वो अज़ादारों के वालिदैन जो इस दुनिया में नहीं है, परवरदिगार उन्हें जवाल रहमत में जगह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाज़ी ला युग़लिबु मा'ल-क़ाइलूना व ला युसीनी मा'ल-क़ाइलूना व ला युअद्दी अकुल मुजतहिदून अल्लज़ी ला युद्रिकु क़ुदरहु व ला युनालु मौज़िल फ़िदल अल्लज़ी आबे मौजूदिन व अजलि मौजूदिन अल्लज़ी ख़लाइक़ु बिक़ुदरति व नशरुल रियाइ बिरहमति व तनक़िस्सुल मैदानुल अलज़ी वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबियाइ वल मुरसलीन व ख़ातमुन नबिय्यीन व लानतुल्लाहि अला अदाइहिम व मुनकिरि फ़ज़ाइलिहिम व ग़ासिबि हक़ूक़िहिम व इलल यौमिद्दीन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम व हुवा अस्दक़ुस सादिक़ीन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम लहू युसब्बिहु बिहम्दिही व लहू युसब्बिहु बिहम्दिस समावाति वल अर्ज़ि व मन फ़ीहिन व मिन कुल्लि शैइन युसब्बिहु बिहम्दिही वलाहु ला युफ़्क़हून। सलवात कर रहा हूँ कि जितनी मजालिस में पढ़ता हूँ अहले तशय्युअ के लिए पढ़ता हूँ, क्योंकि हमारे यहाँ आपके बहुत मसला पेश आने लगा है पूरे पाकिस्तान में, हमारे माहौल में, हमारे घरों में, कि हमारे घरों में अहले तशय्युअ के रहते हुए हम अहले तशय्युअ नहीं, ये हमें बहुत ज़्यादा मुश्किल पेश आ रही है। हम अपने घरों में जहनों के बीमार पैदा कर रहे हैं। तो मैं जो कलाम जो भी पेश करूँ, जो भी ख़त आप तक भेजूँ, उसका जवाब दीजिएगा ताकि मुझे पता चले कि मैं जो बात कर रहा हूँ मोहब्बत के प्याले पीने वालों से बात कर रहा हूँ। मेरा ये ख्याल था कि जो अनवान मैंने बिस्मिल्लाह का शुरू किया हुआ है मैं उसी को जारी रखूँगा, लेकिन हज़रत भाई ने कहा कि कुछ नई चीज़ हो जाए। बिस्मिल्लाह जी, वाह वाह वाह। आपको देके जा रहा हूँ और मैं बता नहीं सकता है कितनी रातों की अर्करेजी है, कितनी किताबों को खोल के देखा गया है, कितने दिनों को रात बनाया गया और रातों को दिन बनाया। वाह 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 वाह। इसीलिए सूरह बनी इसराइल की आयत नंबर 44 मैंने 44 आपके सामने बयान की, जिसमें परवरदिगार कहता है कि तस्बीह करते हैं समावात ज़मीन आसमान वल अर्ज़, तस्बीह करते हैं अर्ज़ वाइन फी शैइन, जो इन दोनों के दरमियान युसब्बिहु बिहम्दिही, हर वक्त तस्बीह करते हैं। दोबारा परवरदिगार जोर दे रहा है कि हर वक्त तस्बीह करते हैं। पहले तस्बीह करता है आसमान, फिर तस्बीह कर रही है ज़मीन, फिर इन दोनों के दरमियान, मगर ये नहीं कायनात की हर शय युसब्बिहु बिहम्दिही तस्बीह करती है वलहुम याअलमून, लेकिन तुम्हें उसका इदराक नहीं। असल बात मुझे पता चले कि आपकी जो तस्बीह पढ़ने का अंदाज है उससे आपको लुत्फ़ है। कुरान में 85-86 मकामात पर तस्बीहात का जिक्र है, इतना जिक्र नमाज का नहीं जितना तस्बीहात का, और तस्बीहात में तस्बीहात अरबा आपने सुना है। किसी भी आलिम दीन से, किसी भी फ़िक़्ह के आलिम दीन से पूछ लीजिए तो तस्बीह अरबा को तलकीन करता है कि ये बड़ी सलवात पूछा जाए कि तस्बीह अरबा है क्या, लोगों से पूछा जाए तस्बीह अरबा है या, चंद एक लफ्ज़ों में बताकर फारिग कर, लेकिन तस्बीह अरबा है क्या ये मैं आपको बताकर आगे चलूँगा। बस अपनी मंजिल की तरफ ज़्यादा टाइम नहीं लूँगा, क्योंकि मुझे पता है इंसानी फितरत में है कि ज़्यादा भी नहीं बैठा जा सकता। बिस्मिल्लाह जी, बिस्मिल्लाह। कोशिश पूरी करूँगा कि आप तक ज़्यादा से ज़्यादा आप तक पहुँचा के आप अगर मेरी उंगली पकड़े और उस मुकाम पर पहुँचे कि जहाँ पर सिर्फ हकीकत की किबरियाई रही, एक नूर की जलवा नुमाई, वहाँ पे परवरदिगार की खलबत थी और नूर की जलवत थी। उस हकीकत नूर को परवरदिगार ने 2 हिस्सों में तकसीम किया, 2 हिस्सों को तकसीम करके 5 हिस्सों में तकसीम कर दिया। जब 5 हिस्सों में तकसीम किया तो अपने आप को उस नूर के सामने, उन हस्तियों के सामने आया किया। जब उन हस्तियों के सामने आया किया तो पहली हस्ती ने जो देखा आसमान,
جو پہلی ہستی نے، جو بڑی ہستی تھی، اس میں سے دیکھا، اس نے کہا سبحان اللہ۔ جب دوسری ہستی کی نظر پڑی جو اس کے پیچھے کھڑی تھی، اس نے کہا الحمدللہ۔ لیکن اس کے ساتھ تیسری ہستی جو تھی، جب اس کی نظر پڑی تو اس نے کہا لا الہ الا اللہ۔ لیکن ایک چوتھی ہستی تھی، اس ہستی نے جب دیکھا تو اس نے کہا اللہ اکبر۔ اس نے اس ہستی کو دیکھا تو اس نے کہا سبحان قدوس ربنا ربی و رب الملائکۃ صلوات۔ پروردگار کو اب مجھے یہ نہیں معلوم کہ ان کی یہ ادا پسند آئی اس بے دل کو جو دل نہیں رکھتا، ان کی یہ ادا پسند آئی، لہجے کی شیرینی پسند آئی، یا ان کا یہ طریقہ پسند آیا۔ پروردگار نے اس تسبیح کے صدقے میں عرش بنا دیا۔ اس کو ذہن میں رکھیے گا کیونکہ عرش کا ایک جملہ میں آخر میں معنی چلے گا اور ان لوگوں کو جو کمزور دل کے نہ ہو، جنہیں اٹھائیے نہ آتی، جنہیں مدنی نہ ہوتی، سمجھتے ہیں؟ پروردگار نے وہ عرش بنا دیا، لیکن ابھی عرش کی تکمیل نہیں کی۔ پروردگار نے عرش بنانے سے پہلے عرش کے 4 ستون بنائے، جسے ہم اردو زبان میں کہتے ہیں 4 پائے بنائے۔ جس تسبیح نے الحمدللہ کہا تھا، اس نے اس عرش کے اگلے ستون میں دیکھ کے سبحان اللہ کہا تھا، اس کا ایک پایا لگایا۔ جس تسبیح نے الحمدللہ کہا تھا، اسی ستون کے ساتھ کا اس نے دوسرا پایا لگایا۔ جس تسبیح نے لا الہ الا اللہ کہا تھا، اس نے اس پہلے پائے کے، جس نے سبحان اللہ کہا تھا، اس کے پچھلا پایا لا الہ الا اللہ سے بنا دیا۔ اور جس تسبیح نے الحمدللہ کہا تھا، اس کے جو پیچھے پایا لگایا، اس کے پیچھے اللہ اکبر کا پایا لگایا، عرش بنایا، اور خود اس عرش کے ساتھ ساتھ ایک پردے میں پیچھے چھپ گیا، ایک پردے میں پیچھے چھپ گیا۔ اب وہ پردہ تھا سبحان اللہ، سبحان القدوس رب الرب رب الملائکۃ والروح۔ اب وہ جو پردہ تھا، وہ پردہ دار تھی بطول، جس کے حجاب میں وہ چھپ گیا۔ اب اگر کمزور دل نہیں ہے، میں نے کچھ عرصے پہلے کہا تھا، صرف آپ تک یہ پہنچانے کے لیے کہ تاکہ آپ کے ایمان کو تازگی آئے، اس وقت کے اللہ نے پروردگار نے ان کے پیچھے چھپنا شروع کیا، ان کے پیچھے چھپنا شروع کیا۔ اب اگر لا الہ الا اللہ کے پیچھے چھپتا تھا تو اللہ اکبر پکڑ لیتا تھا، اللہ اکبر سے بچنے کے لیے وہ الحمد کے پیچھے چھپتا تھا تو الحمد کے پیچھے سبحان اللہ آ جاتا تھا۔ جب سبحان اللہ آتا تھا تو وہ ایک ایسے پردے میں چلا جاتا تھا کہ نہ وہاں پہ لا الہ الا اللہ آ سکتا تھا، نہ اللہ اکبر آ سکتا تھا، نہ سبحان اللہ آ سکتا تھا، وہاں پہ آ سکتا تھا تو صرف ایک ہی آ سکتا تھا جو الحمدللہ تھا۔ یہی وجہ تھی کہ عرش پر جب رسول کو بلایا، میں جلدی میں صرف اپنے مقام پہ دے رہا ہوں، تو جب عرش پہ رسول کو بلایا تو حجاب سے جو بات ہو رہی تھی وہ الحمدللہ سے ہو رہی تھی۔ کیونکہ دیکھیے اس منزل کو سادہ سی زبان میں آپ کو سمجھا دوں، یہ جو بطول ہے بیٹی ہے رسول کی، رسالت کی۔ اب بیٹی کے پردے میں باپ ایک حد تک جا سکتا ہے، بیٹی کے پردے میں باپ ایک حد تک جا سکتا ہے۔ اب اس بیٹی کی جتنی اولاد ہے اس کا بھی دروازے پہ رکنا فرض بنتا ہے، اس کا بھی دروازے پہ رکنا فرض بنتا ہے، لیکن الحمدللہ ایسا ہے جو اس پردے کے اندر بھی جا سکتا ہے۔ سلوات پڑھیے گا۔ بڑا مشکل والا میں نے آپ کو بتایا ہے جو ہوتا ہے۔ اب جب یہ پائے بنائے تو پروردگار نے جو سبحان اللہ کا پایا تھا اس کو امر خلقت دے دیا۔ یہ لہجے کی چرشیدی نہیں تھی، اس کو امر خلقت کا پایا تھا اس کو رسول دے دیا۔ جو لا الہ الا اللہ کا پایا تھا اس کو کلمہ تحلیل دے دیا۔ ابھی میں بتاتا ہوں کلمہ تحلیل کیا ہے۔ لیکن جس نے اللہ اکبر کہا تھا، جس نے اللہ اکبر کہا تھا اسے موت دے دی، وہ موت کا مالک ہو گیا، وہ موت دینے والا ہو گیا۔ سب بات پڑھیے گا۔ اللہ نے جتنا بھی نظام بنایا، یہ 4 نظام بنائے، اس کے بعد کل کائنات کے جتنے نظام ہیں اس کے تابع ہیں۔ اب اس نظام کو سمجھیے گا، جب وہ چیز جو چھپی ہوئی ہو، جو پہلے کبھی آپ نے نہ دیکھی، جب آپ اس کو دیکھتے ہیں تو آپ کے دل پہ چوٹ لگتی ہے، جبھی تو کہتے ہیں سبحان اللہ، سبحان اللہ جی اسرا بے حمدہ۔ قرآن کئی جگہ کہتا ہے سبحان اللہ، کہ وہ چیز جو اندیکھی چیز ہو جب آپ دیکھیں تو سبحان اللہ کہتے ہیں۔ اب جب سبحان اللہ کہتے ہیں تو یہی امر خلقت ہے،
इसी को परवरदिगार ने कहा इन्नमा इरादा युशैइन फी अम्र कुल्ले, ए रसूल हमने अपना कुल अमर तुझ पर नाज़िल कर दिया जो कि शरीयत है। ये तमाम अमर मैंने तुझ पे नाज़िल कर दिया शरीयत है। अब जो अलहम्द का पाया था उसको रिस्क का मालिक बनाया। जब उसको रिस्क का मालिक बनाया तो समझे जब आपको भूख लगती है और आप खुराक खाते, जो भी जिस जगह खुराक खाता है वो खुराक खाने के बाद अल्हम्दुलिल्लाह करता है। जब अल्हम्दुलिल्लाह करता है तो अलहम्द के पाए का मालिक जो था वो आपका खैबर शिकल था। अगर अंगूठी को जरा सी जुम्बिश दे दे तो पूरी कायनात तक रिस्क पहुंच जाता है। जरा सी जुम्बिश दे दे तो पूरी कायनात तक रिस्क पहुंच जाता है। अब जिसने कहा था ला इलाहा इल्लल्लाह उसे कलमा तहलील अता किया, कलमा तहलील अता किया कि उसको मौत का मालिक बना। इसलिए जो शख्स मरता है जहाँ मरता है ला इलाहा इल्लल्लाह कहते हैं, और जब ला इलाहा इल्लल्लाह कहते हैं तो उस हस्ती का सदका होता है। जब जिंदगी मिलती है किसी भी चीज को जिंदगी मिले या जिंदगी जाए, जब इस जगह से जाए तो आपके मुंह से निकलता है अल्लाह अकबर, तो पता चला कि ये जो जिंदगी का मालिक है, ये जो मौत का मालिक है, ये जो जिंदगी का मालिक है, ये अल्लाह अकबर है। इसी जिंदगी के मालिक ने बताया कि नेज़े पे सर चढ़ जाए, अगर नेज़े पे सर चढ़ जाए तो पाश तो हो सकता है लेकिन कुरान पढ़ता है, तो वो कुरान पढ़ता है। सलवात पढ़िए। ये तस्बीहात अरबा इसलिए बताना चाह रहा हूँ कि मेरे साथ आप उस मंजिल पर पहुंच जाए जहाँ मैं ले जाऊँ। यही वजह है कि जब मौलाए मुश्किल कुशा खिताब कर रहे थे कूफे की मिंबर सुलूनी पर, तो कहा नहानो तहतुल अर्श, कि हमसे ही अर्श है, नहानो ये हम ही अर्श है। सलवात पढ़िए। अब इससे आगे मैं चलता हूँ सुकून को दूसरों के ऊपर थोड़ा सा तखफ़्फ़ुफ़ करके। अब जब परवरदिगार ने ये निज़ाम बनाया, इस निज़ाम को चलाने के लिए, इस अर्श के पायों को निज़ाम के चलाने के लिए कुछ नाज़िल भी बनाए। अच्छा, जो खलकत का नाज़िल है उसका नाम जिब्रील है, जो काबे खलकत, जो खलकत के पाए के नीचे वो है जिब्रील। और जो रिस्क देने का मालिक है उसका नाम है मीकाईल। आप कहेंगे कि भाई ये बात क्यों कहने हैं, तो मैं आपको बताता हूँ उसकी तौजीहात बताता हूँ। और जो जिंदगी का मालिक है, जो कलमा तहलील का मालिक है, उसका नाम है इसराफील। और जो मौत का मालिक है उसका नाम है इसराफील। ठीक है, अब आप यकीन कर लीजिए मेरी बात का, कुरान इसकी दलील है। किसी आलिम दीन से पूछ ले, किसी से पूछ ले, जब भी परवरदिगार अब जिब्रील खसूसी मुलाजिम है अमरे खलकत का, मोहम्मद मुस्तफ़ा का। जब आता है जिब्रील आता है खसूसी मुलाजिम है। मीकाईल खसूसी मुलाजिम है खैबर शिकल का, जब आता है मीकाईल आता है। अच्छा, इसराफील मुलाजिम है तहलील का, जिंदगी का। जब आता है इमाम हसन के पास, और जब मौत की बात आती है तो आता है इसराफील। अच्छा, अब कहेंगे लेकिन कि भाई ये क्या बात है, पैगाम लेके जब आ रहा है, वही लेके जब आ रहा है तो जिब्रील आ रहा है। खसूसी मुलाजिम है तो सबका ही मुलाजिम, लेकिन खसूसी मुलाजिम है जिब्रील। अच्छा, मुझे बताएं जो रिस्क लेने आता है फरिश्ता, वो अली के दर पे क्यों आता है? भाई रसूल भी है, खुदा के पास से रिस्क मांगने आ रहा है, अली के दर पे क्यों आ रहा है? क्योंकि उसे रिस्क के हिलने की तवक्को है। अभी तक खिला नहीं है, कुछ खिलेगी तो रिस्क मिलेगा। ये सलवात पढ़िए। अब कुछ तस्वीर समझ में आने लगी। अब सुनिए, अब परवरदिगार ने वो अर्श के पाए बनाए जिसके ऊपर अर्श है, उसके नीचे इस निज़ाम को चलाने के लिए खसूसी मुलाज़िमीन बनाए। मुलाज़िमीन के नीचे करोड़ों मुलाज़िमीन ऐसे हैं जो उनकी मदद करते हैं, जो उनके अहकामात को मानते हैं, लेकिन ताबे उस अमर के
अब परवरदिगार ने क्या किया कि इसी का परचम बनाया कि सबके सामने वो परचम। अब जो परचम बना अमरे खलकत का, वो परचम तस्बीह क्या आगे बस एक जुमला देके आगे निकल। वो परचम तस्बीह बना। रिस्क का परचम लवाउल हम्द बना, जिसका मैंने आपको बताया था कि लवाउल हम्द बना। तहलील का परचम लवाउल तहलील बना, और शब्बीर का परचम लवाउल अल्लाहु अकबर। ठीक है। अब मैंने जो परचम बताया था लवाउल हम्द, वो एक ऐसा परचम है कि तमाम मलाइका भी मिल जाएगी। मशवरा थोड़ा नया है तो एक रिवायत दे के चलो। तमाम मलाइका भी मिल जाए तो परचम उठाया नहीं जा सकता। और उन मलाइका में एक वली का मलाइका ऐसा है जिब्रील, जिसने 600 ज़रबे 600 मील का खित्ता दूर अपने पर के कोने पर उठा लिया जब परवरदिगार ने कहा, और उठा के खड़ा हो गया। जब उठा के खड़ा हो गया तो अहकम इलाही का अमर इलाही का इंतजार करता रहा, पूरी रात गुजर गई। 600 ज़रबे 600 मील का खित्ता, जिस पे पहाड़ भी थे, दरिया भी थे, समुद्र भी थे, अशरात भी थे, जंगलात भी थे, जलिद भी थे, पर पल के किनारे पर उठा लिया। अब पलटाता नहीं, अमर इलाही का इंतजार कर रहा है। अब ये इसलिए कि पर उठाना पलटना चाहता है, नहीं पलटता। एक सफेद बारिश बंदा है जो काफिर है, गुनाहगार है, वो अपने सर के नीचे हाथ करके सिर्फ आसमान को देख रहा था। तो जब परवरदिगार से पूछा तो जिब्रील को परवरदिगार ने कहा मुझे शर्म आती है, बारिश सफेद है, काफिर है, मुनाफिक है, देख तो मेरी तरफ। मौला मुश्किल कुशाफ्ते कहते में कहते काफिर मुनाफिक बारिश हो जो खुदा की तरफ देख रहा हो, लेकिन उसके मुकाबले में परवरदिगार उसकी हिमायत नहीं कर रहा है। लेकिन एक मुसलमान हो, बारिश हो और मोहब्बत अहले बैत रखता हो तो परवरदिगार उसकी कितनी हया करेगा। तो परवरदिगार को जिब्रील ने उठा के रखा। अब जिब्रील से पूछा, जिब्रील तुम थके नहीं? उसने कहा मुझे तो पता ही नहीं चला। 600 मील का खित्ता पर के किनारे पे उठाया हुआ है, इसकी ताकत का अंदाजा लगाइए। अब ये लवाउल हम्द क्या है? वो लवाउल हम्द का परचम इतना भारी है कि तमाम जिब्रील के जितने भी लोग, तमाम मलाइका, तमाम कुर्रबीन उसे हिला भी नहीं सकते। ये एक लवाउल हम्द है, मैंने बताया। अब जो तस्बीह का परचम है, अब जो तहलील का परचम है, जो परचम तहलील का उठाएगा, हम निजाम करते हैं ना, अब जो तहलील का परचम उठाएगा वो उठाएंगे हजरत हमजा। जो तमजीद का परचम उठाएगा वो हजरत जाफर उठाएगा। ठीक है। जो परचम अमरे खलकत उठाएगा, जो परचम अमरे खलकत उठाएगा वो अली होंगे। लेकिन तस्बीह का परचम तुम्हारा वो उठाएगा बे हाथों का गाजी, जिसके परचम तुम उठाते हो। और वो तस्बीह क्या है? और उस तस्बीह को समझेगा। वो तस्बीह क्या है? ये वो तस्बीह है। भाई आप भी नमाज पढ़ते हैं, हम भी नमाज पढ़ते हैं, हर कोई अपने तरीके से नमाज पढ़ता है। आप भी तस्बीह पढ़ते हैं और खुदा भी तस्बीह करता है। वो खुदा भी तस्बीह करता है। अब जब वो क्या तस्बीह करता है? एक तारीकी की रात थी और उस हकीकत को चाहत थी, तारीकी की रात थी, उस हकीकत को चाहत थी, उसे अपने पास बुलाया, इंतजाम किया, इतना इंतजाम किया कि बुराक थक गया तो बहरम आया, बहरम थक गया तो रफरफ आया, रफरफ थक गया तो बहरे नूर का समुंदर आया, बहरे नूर का समुंदर आया तो अदना मिन्नी मेरे करीब आ जा, मेरे करीब आ जा, मेरे करीब आ जा। 10,000 दफा ये आवाज आई, मेरे करीब आ जा। और जब करीब पहुंचा तो कहा या तो ए मोहम्मद कुछ देर ठहर जा, इन्ना रब्बी सलाती, तेरा रब नमाज पढ़ रहा है। और अंदर से आवाज आ रही थी, ये वो परचम है जो अब्बास उठाएगा। सलवात पढ़िए। अल्लाहुम्मा सल्ली अला। कोई मुश्किल तो नहीं हो रही, ये तो नहीं है। अब ये वो परचम जो है वो अब्बास उठाएगा। अमरे खलकत रसूल के साथ है, अमरे रिस्क खैबर शिकन के साथ है, अमरे तहलील इमाम हसन के साथ है। समझ रहे?
اور امر زندگی حسین کے ساتھ ہے. واہ واہ واہ. ٹھیک ہے, ان سب کا پردہ وہ حجاب ہے جس کی تسبیح خدا پڑھتا ہے. اب آپ جب تسبیح پڑھیں گے تو یقیناً پڑھتے ہوئے مجھے ضرور دعا دیجیے گا کہ پروردگار کی وہ تخلیق جس کے لیے پروردگار نے اس کائنات کو پہچانا بنایا اور اپنی حقیقت کو آپ کے سامنے آیا کیا. سر بات پڑھیں گے. واہ بھائی واہ. مشکل تو نہیں ہے. اب میرے نزدیک اب میں وہ دینا چاہ رہا ہوں جو ممبر دے رہا ہے. میرا عنوان ختم جو میں آپ کو پہنچانا چاہتا تھا, آپ سے بس اجازت سنوں گا, وہ میں نہیں پہنچا. اب یہ ممبر دے رہا ہے ان لوگوں کے کہ یہ دو لوگ ہیں جو یہاں پہ بیٹھے اور راوی ہے مفضل. یہ وہ راوی ہے جو 4 اماموں کے زمانے کا راوی ہے. 4 اماموں کی روایت مفضل سے ہے. اگر مفضل کی کوئی روایت آ جائے تو کوئی اہل بیت کی کتاب جو لکھی گئی ہے اسے رد نہیں کرتا. مفضل کہتا ہے کہ میں نے مولا سے پوچھا, مولا ان اللہ یکلم, کہ پروردگار کلام نہیں کرتا من البشر, بشر سے الا براء الحجاب, یا حجاب سے کرتا ہے یا وحی کے ذریعے کرتا ہے, چھپ کرتا ہے. یہ نہیں سمجھا. تو مولا نے کہا اب میں کیا بتاؤں, معراج پر اس جگہ سکون قدوسن کی آواز آ رہی تھی. یہ ہے بطول, سمجھ رہے ہیں, یہ ہے بطول کی اہمیت. یہ حجاب قدرت ہے. بطول کی اہمیت یہی ہے کہ رسول جب جاتے ہیں در پر تو چادر بچھاتے ہیں. واہ واہ واہ. جب جاتے ہیں در پر اجازت مانگتے ہیں, ملائکہ کی تو ضرورت ہی نہیں. رضا کا وقت تھا, رسول نے منتقل ہونا تھا, دروازہ بجا دق الباب, رسول خاموش, پھر دق الباب, پھر رسول خاموش, پھر دق الباب, پھر رسول خاموش. جناب فاطمہ نے پوچھا بابا 3 دفعہ دق الباب ہوئی ہے, 3 دفعہ دق الباب ہوئی, آج تک آپ نے کبھی ایسا نہیں کہ جواب دیں. کہا فاطمہ آ گئے ہیں لینے, موجود تم ہو, در میں کس طرح داخل ہوگا, در میں کس طرح داخل ہوگا. تو جب فاطمہ جناب فاطمہ وہاں سے اٹھ کے گئیں تو روح رسول منتقل, پہلے منتقل تھی, ہمت نہیں تھی کہ کوئی وہاں پہ داخل ہو سکتا. سلمان پڑھ آگے جو قبیلے کا سردار تھا, جب اسے پتا چلا کہ رسول کی بعثت ہو گئی, رسول آ گئے, رسول نے رسالت کا اعلان کر دیا. اس نے کہا میں رسول کو سلام کرنے جاؤں, میں رسول کی نیابت کے لیے سلام کرنے جاؤں گا. لیکن اتفاق ایسا ہوا کہ وہ بیمار پڑ گیا. جب وہ بیمار پڑ گیا تو جتنے بھی اپنے تحفے دوائے تھے قبیلوں کے سرداروں کو کہا کہ شاید میں سفر کی مسافت نہ کر سکوں, اس ہستی کی زیارت نہ کر سکوں, تم جو ہو جاؤ اور جا کر میرا سلام نہیں. اب وہ لوگ آئے, رسول نے کہا بنی عامر نہیں آئے. انہوں نے کہا کہ یہ سلسلہ تھا. رسول نے ایک مستحق کی دی تاریخ پہ اٹھا, اس میں اپنے دعا کو منتقل کیا اور کہا کہ بنی عامر کو یہ جا کر پلا. اب جب بنی عامر نے وہ کیا تو وہ صحت مند ہو گیا, اور اتنا صحت مند ہوا کہ اس کے ہاں ایک اولاد ہوئی جو لا اولاد تھا, اس کا نام ام البنین تھا. اس اولاد کا نام بنی عامر کی جو بیٹی تھی ان کا نام ام البنین تھا, اور یہ ام البنین والدہ بنی حضرت عباس ہے. تو جناب فاطمہ اس لیے حضرت عباس کو اپنا بیٹا کہا کرتی تھی کہ ان میں لعاب رسول کا اثر تھا. اس میں لعاب ہو سکتا ہے, آپ مجھ سے اگری نہ کریں, لیکن تاریخ جو ہے یہ میں وہ بتا رہا ہوں, یہ اس میں لعاب کا اثر شامل تھا, جس کی وجہ سے جناب فاطمہ نے حضرت عباس کو اپنا بیٹا کہا. زیادہ طوالت نہیں, اپنے ساتھ رکھتے تھے. کبھی جنگ کی اجازت نہیں, کبھی جنگ کی اجازت نہیں تھی, ماں سوائے ایک جنگ. کہا کہ کون مقابلہ کرے گا, امام حسن کھڑے ہوئے, حضرت حمزہ کھڑے ہوئے, مختلف لوگ حضرت علی کے ساتھ کھڑے ہو گئے کہ اگر آپ اجازت دیں تو یہ تو کفار کا لشکر ہی کچھ نہیں ہے, آپ ہمیں 2 گھنٹے دیں, 3 گھنٹے دیں, آپ ہمیں اتنی اجازت دیں. جب حضرت عباس کی باری آئی تو حضرت عباس نے کہا بابا ایک بات یاد رکھنا, میں اجازت کا طلبگار ہوں حسین سے, تلوار تیری لوں گا, پہلی کھوپڑی اٹھاؤں گا,
اور آخری کھوپڑی جب جاری ہوگی اس سے پہلی کھوپڑی زمین پر ہی نہیں آئے گی. واہ واہ یہ ہے عباس. صرف میں اتنا ٹائم دوں گا کہ تلوار چلاؤں گا. اجازت عباس کو حسین سے دلوائے گا. تلوار تیری ہوگی, وار کروں گا. پہلی کھوپڑی زمین پہ آنے سے پہلے کفار کے تمام لشکر کو ڈھہ دے کر. عباس کا بچپنا یہ ہے. عباس کا بچپنا. ایک جنگ میں شامل ہوئے, کمرے بنے ہاشم چلائے, چاروں طرف سے کفار ٹوٹ پڑے. عمر ہے 7 سال, عمر ہے 7 سال, چاروں طرف سے کافی ٹوٹ پڑے. سارے رشتہ دار پریشان ہو گئے کہ عباس گر گئے. عباس کا بچہ 7 سال کا بچہ ہے. لیکن ایک وقت دیکھا کہ عباس نے نعرہ لگایا تو کفار چاروں طرف پڑے تھے, تو حضرت علی کے منہ سے نکلا ھذا قمر بنی ہاشم. یہ جو ہے قمر بنی ہاشم ہے. اور یہ قمر بنی ہاشم کس قدر ساتھ رہا, اس کی اہمیت شاید میں آپ کو نہ بتا سکوں. لیکن جو لوگ کوفہ میں گئے ہیں, جو مدینہ کی زیارتیں کر کے آئے ہیں, تو عباس کا انداز مجھے لگتا ہے کہ بچپن سے ہی پہرے داری کا تھا. جو لوگ کوفہ گئے ہیں, کہیں ہم بھی یقیناً مولا آپ سب کو لے کے جائیں کوفہ کے دربار میں, جہاں حضرت علی کا گھر ہے. مسجد کوفہ کے بالکل سامنے حضرت علی کا گھر ہے, اور حضرت علی کے گھر کا ایک بہت بڑا دروازہ, جسے ہم 2 یا 3 کنال کا دروازہ کہہ لیں, جس میں در نہیں ہے, صرف چوکھٹ ہے جس میں در نہیں ہے, جسے حضرت علی کھول کے رکھتے تھے. جب اس گھر میں داخل ہو تو سیدھے ہاتھ, الٹے ہاتھ پر جو ہے وہ امام کا وہ مقام ہے کہ جہاں پہ سائلین, ان کے نائبین آ کے بیٹھا.